Please like and subscribe Horror In channel. Disclaimer for free use. Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only. It doesn't mean to hurt any. And don't take it seriously. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू हॉरर स्टोरीज़। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। एक हफ़्ते बाद न्यू स्टोरी लेके आया हूँ आपके लिए। और आज के व्लॉग में एक ही स्टोरी है, लेकिन इंटरेस्टिंग स्टोरी है आप लोगों के लिए और अच्छी है। लाहौर की स्टोरी है, यानी मैंने ख़ुद लिखी है। जैसे आप लोगों मैंने पहले व्लॉग में बताया था कि मैं स्टोरीज़ ख़ुद लिखता हूँ, मैं ख़ुद एडिटर भी मैं ख़ुद ही हूँ और राइटर भी ख़ुद ही हूँ। सारी चीज़ें मैं एडिटिंग वगैरह सब कुछ मैं ख़ुद करता हूँ। पूरी वीडियो आपके पास जो पहुँचती है थंबनेल के साथ रेडी हो के, ये वीडियो पूरी मैं एडिट करता हूँ ख़ुद, सारी चीज़ें मैं करता हूँ। और इसके साथ एक और बात कहना चाहूँगा कि देखें, आजकल टोटल सोशल मीडिया का दौर है। तो अगर आपके सोशल मीडिया के अकाउंट पे या फिर टिकटॉक के अकाउंट पे, फेसबुक के अकाउंट पे, इंस्टाग्राम के अकाउंट पे या ट्विटर के अकाउंट पे, किसी भी अकाउंट पे आपके पास एक भी आपकी रील आ गई ना, मतलब फ़लस्तीन के हवाले से, क्योंकि अभी टॉप ट्रेंडिंग पे चल रही हैं फ़लस्तीन की रील्स और गज़ा की रील्स और हमास की रील्स। तो वहाँ के लोग रील्स बना के अपने अकाउंट्स पे डाल रहे हैं। तो उसको लाइक करें, शेयर करें और उसको फॉलो करें। और शेयर तो ज़रूर करें, क्योंकि आपकी एक जो शेयर करी हुई वीडियो शायद आपके लिए आसानी फरमा दे आखिरत के उस पर। क्योंकि आप शायद फ़लस्तीन में ऐसे खड़े नहीं हो सकते, तो ऐसे खड़े हो जाएं जैसे कि सोशल मीडिया पे आप सब उसको सपोर्ट कर रहे हो। आप अपने अकाउंट पे, सोशल मीडिया के अकाउंट पे आप अपनी पोस्टिंग करें, लेकिन आप डरें मत, क्योंकि अल्लाह सबसे बड़ा है दोस्तों। तो चलते हैं स्टोरी की तरफ, फिर इंशाल्लाह स्टोरी सुनाते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला, मेरा नाम फ़ैसल है। मैं एक लाहौर के टॉय स्टोर पे काम करता था। तो बात कुछ यूँ शुरू हुई कि मेरा न्यू मैट्रिक हुआ था। तो आपको पता ही है कि न्यू मैट्रिक के बाद लड़कों को फ़ौरन जॉब की लगती है। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही मामला था। मैं जॉब की नीड में निकल गया। पहले तो मुझे एक सेलमेंस की जॉब मिली एक मॉल में। वहाँ मैंने 3 साल तक काम किया अब्दुल्ला। वहाँ कुछ फिर मसला हुआ और फिर वो मॉल बंद हो गया। फिर मॉल से जॉब छूटने के बाद कुछ दिन के बाद मुझे एक टॉयज़ स्टोर पे जॉब मिली। इधर मैंने अब्दुल्ला 6 महीने तक काम किया, लेकिन वो 6 महीने ही मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गए अब्दुल्ला। वहाँ जब मैं लगा तो पहला महीना मेरा बहुत अच्छा गुज़रा, लेकिन उसके 1 महीने के बाद मेरे साथ बहुत कुछ हुआ। तो अब्दुल्ला 1 महीने के बाद हमारा न्यू स्टॉक आया डॉल का। बस वो बला उसी में थी जिसने मेरी ज़िंदगी ख़राब कर दी। तो खैर, हम 3 से 4 वर्कर उस कार्टन्स को उठाकर रख रहे थे। तो मैंने कहा अपने वर्कर्स से कि भाइयों, आप ये कंटेनर अनलोड करें, मैं अंदर स्टॉक निकाल कर लगा रहा हूँ। तो मैंने 1 से 2 कार्टन खोले, तो उसमें सब छोटी डॉल्स रखी हुई थी। जब मैंने तीसरा कार्टन खोला तो उसमें से सिर्फ वो एक ही डॉल थी और मैं देखकर हैरान था। तो मैंने ये बात अपने मैनेजर को बताई, तो उसने बोला चलो छोड़ो। और अब्दुल्ला वो थोड़ा सा लालची था और मैं भी लालच में आ गया। तो उसने कहा कि ये डॉल बेचकर हम जो भी पैसे आएंगे वो आधे आधे कर लेंगे। वो काफ़ी अच्छी और बड़ी डॉल थी और वो काफ़ी महंगी डॉल थी अब्दुल्ला। तो मैं भी लालच में आ गया और मैंने कहा ठीक है, और मैंने उस डॉल को एक सेपरेट शेल्फ में रख दिया। लेकिन उस लालच का नतीजा आखिर बहुत बुरा निकला अब्दुल्ला, और उसके बाद मेरी ज़िंदगी ख़राब होना शुरू हो गई। जब सेकंड डे मैं स्टोर पे गया तो मैंने देखा अब्दुल्ला कि वो डॉल अपने शेल्फ से निकल के नीचे गिरी हुई थी और हल्का सा ब्लड भी आया हुआ था उसकी आइज़ में। तो ये देखकर मैं डर गया और मैंने ये बात अपने मैनेजर को बताई।
لیکن اس نے اعلیٰ ٹالی کر دی، اور اس کے بعد جو ہوا وہ بولنے کے بعد شاید آپ اپنے ویورز کو پوری کہانی نہ سنائیں۔ تو عبداللہ وہ ایک دن کیش کی کاؤنٹنگ کر رہا تھا، رات کو شاپ بند کرنے کا ٹائم تھا اور شاپ میں کوئی بھی نہیں تھا، تو اس کو ایک ہلچل محسوس ہوتی ہے اسی ڈال کے شیلف کے پاس، اور وہ جا کے دیکھتا ہے تو اس کے سامنے وہی ڈال کھڑی تھی۔ تو وہ ایک دم سے ڈر جاتا ہے اور فوراً وہاں سے پیمنٹ کاؤنٹر میں رکھ کے وہاں سے شاپ بند کر کے بھاگتا ہے۔ تو یہ بات صرف اس نے مجھے بتائی تھی اگلے دن آ کر۔ خیر، پھر وہ اگلے دن آیا اور سارا سین اس نے مجھے بتایا۔ اس کے اگلے دن بعد مجھے پتہ لگا کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی عبداللہ۔ جب میں اس کے گھر پہ جاتا ہوں تو اس کے گھر والے بتاتے ہیں کہ جب وہ شاپ بند کر کے گھر پہ آیا، صبح ہم نے اس کے جب کمرے کا گیٹ نوک کیا تو اس نے گیٹ کھولا نہیں۔ جب ہم نے گیٹ کھول کے دیکھا تو وہ پنکھے پہ لٹک کر اپنی جان دے چکا تھا۔ تو عبداللہ اس کے بعد میں شاپ پہ جانے سے بہت ڈر رہا تھا، پاؤں کانپ رہے تھے اس شاپ پہ جانے سے، لیکن اللہ کا نام لے کر میں چلا جاتا ہوں۔ تو میں جب اس شاپ پہ گیا اور میں جب اس شاپ کے جا کر اس ڈال کے شیلف کے پاس گیا تو وہ ڈال ایک عجیب سا منظر دے رہی تھی، عجیب سا ایک خوف اور ایک ڈر کا احساس ہو رہا تھا مجھے اس ڈال کے پاس۔ تو جب مینیجر بھی نہیں تھا اور شاپ کی ذمہ داری بھی میرے ہاتھ میں آئی ہوئی تھی، کیونکہ صبح کا جو سارا مینٹیننگ کا تھا وہ میں ہی دیکھ رہا تھا مینیجر کے بعد۔ تو شاپ بند کرنے کا ٹائم تھا، وہی ٹائم جو اس مینیجر کے وقت پہ تھا۔ تو مجھے بھی ایک ایسی ہی ہلچل محسوس ہوتی ہے، اور میں جب اس ڈال کے شیلف کے پاس جاتا ہوں تو مجھے اس شیلف کے پاس ایک سایہ دکھتا ہے کھڑا ہوا۔ وہ سایہ ایک لڑکی کا تھا۔ تو میں وہاں جاتا ہوں اور وہاں شیلف کے پاس جا کر دیکھتا ہوں، وہاں کوئی نہیں تھا۔ میں حیران ہو گیا۔ تو میں نے دیکھا کہ ایک بندی کھڑی ہے شاپ کے شٹر کے پاس۔ تو میں اسے بولتا ہوں کہ یہاں کیا کر رہی ہو تم؟ اس ٹائم پہ کیا کر رہی ہو تم ادھر کھڑی ہوئی؟ تو میں اس کے پاس جاتا ہوں اور میں قریب سے بولتا ہوں کہ کیا کر رہی ہو ادھر کھڑی ہوئی؟ تو وہ مجھے کچھ جواب نہیں دیتی۔ میرا بس یہی کہنا تھا دوسری بار کہ کیا کر رہی ہو کھڑی ہوئی، اور وہ ایک زور کی آواز مارتی ہے۔ جب اس نے آواز ماری تو اس کی آنکھیں بالکل لال ہو گئی تھیں اور ناخن اس کے بہت بڑے بڑے تھے۔ میں اس کا چہرہ جب دیکھا تو اس کے بعد میں ہوش میں نہ رہا اور میں نے حواس کھو دیے اور میں بے ہوش ہو گیا۔ اور جب میں بے ہوش ہو گیا تو مجھے کچھ ہوش ہی نہیں تھا۔ تو صبح میرے دوست آ کر مجھے کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ تجھے کیا ہوا؟ تیرے ساتھ کچھ مسئلہ ہوا ہے کیا رات میں؟ پوری رات ادھر ہی تھا شاپ کے پاس پڑا ہوا، اور جب ہم آئے تو پڑا ہوا تھا اور شٹر کھلا ہوا تھا شاپ کا۔ تو میں نے سب کچھ بتایا اپنے دوستوں کو، اور اس کے بعد عبداللہ ہم نے وہ شاپ چھوڑ دی۔ اس اسٹور کو چھوڑنے کے بعد ہم وہاں کبھی بھی نہیں گئے، اور ابھی تک وہ اسٹور ہمارے جانے کے بعد ہم نے جب چھوڑا ہے اس اسٹور کو، وہ ابھی تک بند ہے، اس کو کوئی بھی کھول نہیں پایا۔